नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन, रूहानी क्लिनिक की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की गुफ्तगू में हम रिज़्क़ की बंदिश खोलने का निहायत अक्सीर तीर बहदफ कुरानी अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। हमारे तमाम आमाल मुख्तलिफ होते हैं, हर एक का नतीजा अपना अपना और हर एक की तासीर अपनी अपनी है। चूँकि अमल एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं, इसलिए नताइज भी आला से आला तरीन होते हैं। इसलिए नाजरीन, कोई भी अमल हमारा उठाएं, इंशाअल्लाह नतीजा खेज और जल्द बेहतरी लाने वाला अमल जो है आपको फ़ायदा देगा। लिहाजा किसी भी अमल को नाकाम या फिर कारगर साबित ना होने वाला मत सोचिएगा, चूँकि हमारे तमाम आमाल प्रैक्टिस के मुताबिक पेश किए जाते हैं। ये ख़ास गुफ्तगू आखिर तक समाअत कीजिएगा। आपने अभी तक हमारे चैनल रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करें, रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब कर लें, ताकि कुरान और सुन्नत की रोशनी में रूहानी मसाइल का हल, आपके पूछे गए मसाइल और उनके जवाबात, कुरानी आयात और अस्माउल हुस्ना से मुंतखब खास वज़ाइफ, हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप पा सकें और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नाजरीन, हमारा फेसबुक पेज रूहानीक्लिनिक.com पे विज़िट कीजिए, उसे लाइक कीजिए और अब हमारी हर वीडियो वहाँ भी आप पा सकते हैं। आपका कोई सवाल या फिर हमसे मशवरा लेना चाहते हो तो आप हमें ईमेल करें। ऑनलाइन तजवीद के साथ कुरान करीम पढ़ना आपका मकसद हो, हरूफ की तस्हीह, अल्फाज की दुरुस्तगी करना चाहते हो, कुरान करीम खुद पढ़ना चाहते हो या फिर अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, तो आप दुनिया के किसी भी कोने से हमसे राब्ता कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमारा आला तालीम याफ्ता तजर्बाकार मेल फीमेल स्टाफ दिन रात कुरान करीम जैसे अजीम खिदमत के लिए मसरूफ़ अमल है और अपना एहसास समझता है। नाजरीन, याद रखें, आपके बच्चों की सीरत व किरदार की तामीर और उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देना हमारी अव्वलीन तरजीह है। तालीम तो सभी देते हैं, तरबियत की कमी ख़त्म करने का अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी क्लिनिक ज़िम्मेदार है। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमसे कांटेक्ट कीजिए, हमारी स्काइप पे या फिर हमें कॉल करें। हमारे इन दो नंबरों पे, नंबर दोनों अर्ज़ कर देता हूँ, आप इन पे डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं और दोनों पे वाइबर, आईमो और व्हाट्सएप भी बनी हुई है। व्हाट्सएप पे भी आप कॉल कर सकते हैं। दोनों नंबर ये हैं 0305 64 25 397, 0305 64 25 397। दूसरा नंबर 0321 67 19 583। इन दोनों नंबरों पे आप डायरेक्ट भी कॉल कर सकते हैं। व्हाट्सएप, आईमो और वाइबर पर भी आप कॉल कर सकते हैं। कोई भी परेशानी, कोई भी मसला आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं, हमने आपके लिए सहूलियात बढ़ा दी हैं। नाजरीन, याद रखें कि SMS से गुरेज करें, हमें सिर्फ आप कॉल किया करें, क्योंकि हम बहुत से SMS ऐसे होते हैं जो हम नहीं पढ़ सकते, इसलिए हमें आप कॉल किया करें। नाजरीन, आज की गुफ्तगू में हम रिज़्क़ की बंदिश को खोलने का निहायत मुअस्सर तरीन अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। नाजरीन, ज़ाहिरी सबब की वजह से माली हालात डाउन हो गए हों या फिर जादू की वजह से किसी ने रिज़्क़ बंद कर दिया हो, आपने किसी माहिर मुआलिज से तशख़ीस करवाया हो अपना मसला, उन्होंने चेक करके ये कहा हो कि जादू की वजह से आपके कारोबारी बंदिश कर दी गई है, आपकी रिज़्क़ के ऊपर बंदिश कर दी गई है, तो नाजरीन, ये दोनों सूरतों में इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा कारगर, मुअस्सर और पुरतासीर साबित होगा। तीर बहदफ वजीफ़ा और उसका तरीक़ाकार अर्ज़ कर देता हूँ। नाजरीन, चांद की पहली जुमेरात, जिसे हम अमलियात की इस्तिलाह में नौचंदी जुमेरात कहते हैं, चांद की पहली जुमेरात सूरह कुरैश 110 मरतबा पढ़ें और
یہ وظیفہ 41 دن تک اسی طرح کریں، ہر روز کرنا ہے، روزانہ کی بنیاد پہ کرنا ہے، ریگولر کرنا ہے، ڈیلی کرنا ہے، بلا ناغہ کرنا ہے۔ وہ خواتین جن کو درمیان میں چھوڑنا پڑے تو وہ جتنے دن کر چکے ہوں ان دنوں کو کاؤنٹ کر لیں، بعد میں بقیہ ایام پورے کر لیں، یوں 41 دن پورے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ کیونکہ اکثر اور بیشتر یہ سوال آتا رہتا ہے کہ وہ خواتین جو 30 دن یا 40 دن یا 21 دن وظیفہ بلا ناغہ نہیں کر سکتی وہ کیا کریں؟ تو انہیں چاہیے کہ جتنے دن کر چکی ہیں ان کو شمار کر کے لکھ لیں، بعد میں جب کرنے لگیں تو بقیہ جو ایام ہوں گے انشاءاللہ ان کو پورا کرنے سے وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ ناظرین، 41 دن کرنا ہے اور 110 مرتبہ پڑھنا ہے ڈیلی۔ آپ کسی بھی نماز کے بعد 110 مرتبہ پڑھیں، ایک نشست میں پڑھیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ 41 دفعہ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، 10 مرتبہ ظہر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، کچھ عصر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، ایسا نہیں کرنا، بلکہ ایک ہی مجلس میں ایک ہی نشست میں آپ نے 110 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وہ آپ مناسب سمجھیں گے کہ آپ نے کس نماز کے بعد پڑھنا ہے، عشاء کے بعد پڑھنا ہے، مغرب کے بعد پڑھنا ہے، عصر، ظہر، فجر، کس نماز کے بعد آپ کے پاس زیادہ ٹائم ہوتا ہے آپ اسی نماز کا انتخاب کر لیں گے۔ ناظرین، جب 41 دن تک 110 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے بعد بھی آپ نے 72 دفعہ روزانہ معمول رکھنا ہے، ساری زندگی اسی عمل کا آپ نے معمول رکھنا ہے ساری زندگی، 72 دفعہ۔ چونکہ عامل وہ ہوتا ہے جو عمل کو اپنے ہاتھ میں رکھے اور خاص تعداد پوری کرتا رہے۔ اگر آپ یہ 72 مرتبہ نہیں پڑھیں گے تو عمل آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ ایسے سمجھ لیں کہ آپ نے جو چلہ کیا ہوگا اس چلے کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے جتنے بھی عاملین وظائف کرتے ہیں یا چلے کرتے ہیں ان کی خاص تعداد ہمیشہ روزانہ کی بنیاد پہ وہ پوری کرتے ہیں، اس لیے تو ان کی زبان میں تاثیر ہوتی ہے اور اس لیے ان کے پڑھنے میں اور عام آدمی کے پڑھنے میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ ناظرین، وظیفہ 110 مرتبہ پڑھنا ہے، 41 دن تک وظیفہ کرنا ہے، اس کے بعد ہمیشہ کے لیے 72 دفعہ روزانہ پڑھنا ہے۔ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ کھانے پینے کی اشیاء پہ بھی دم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ بے اندازہ بے حد اللہ جل شانہ کھانے پینے کی اشیاء میں برکت ڈال دیں گے، اور انشاءاللہ پیٹ میں یہ نور کا لقمہ بن کے جائیں گی، نورانی لقمہ بن کے جائیں گی، اور شفا کے لیے کافی ہے کہ سورہ قریش کسی چیز کے اوپر دم کر کے اسے کھا لیا جائے یا پی لیا جائے۔ ناظرین، گفتگو طویل ہو گئی ہے، یہاں پہ ہماری گفتگو اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ کسی قسم کا کوئی سوال جو آپ کریں اس کی کسر نہیں چھوڑی۔ الحمدللہ گفتگو میں ایک ایک چیز بتا دی ہے۔ ویڈیو پوری سنا کریں، اس کے بعد پھر کال کر لیا کریں۔ بعض لوگ مجھے کال کرتے ہیں اور وہی چیز پوچھتے ہیں جو ویڈیو میں موجود ہوتی ہے۔ مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے، مسئلہ جو بھی ہو، پریشانی جو بھی ہو، مصیبت جتنی بھی بڑی ہو، الحمدللہ قرآن و سنت میں تمام مسائل کا حل موجود ہے، اور روحانی کلینک ان تمام مسائل کا احاطہ کر رہا ہے اور قرآن و سنت کی روشنی میں ان کے حل آپ کو دے رہا ہے۔ میری طرف سے، روحانی کلینک کی طرف سے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔